रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं इज़ा अरदना अन नुहलिका क़रयतन अमरना मुत्रफ़ीहा फ़फ़सक़ू फ़ीहा फ़दम्मरना तदमीरा, कि जब किसी बस्ती को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़लील करना चाहते तो वहाँ के बड़े आयाश लोगों को, बड़े बड़े सरमायादार लोगों को हम उनको हुक्म देते हैं कि अपनी जिम्मेदारी जो तुम्हारे जिम्मे है, जो लोग तुम्हारे पास आते हैं तुम्हारी जूती सीधे करते हैं, भाई उनकी जिम्मेदारी है कि तुम भी ठीक हो जाओ और वो भी ठीक हो जाए, तुम्हारी जिम्मेदारी है। लेकिन जब वो फिर वो ठीक नहीं होते फ़फ़सक़ू फ़ीहा फ़दम्मरना तदमीरा, तो मेरा अल्लाह फरमा रहा है फिर इस बस्ती पर मेरे अजाब का फैसला हो चुका है, वो मिलियामेट हो जाएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन अज़ाबात से बचाइए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अजाब को दावत है, अजाब को दावत है। ये नारा बिल्कुल गलत है, फितरी तौर पर भी आप सोचेंगे तो ये नारा बिल्कुल ही गलत है। मैं खिलाफ हूँ, लेकिन खिलाफ औरतों के हुकूक के नहीं हूँ, बल्कि उनका मैं सबसे पहला सिपाही हूँ। अगर वो ये नारा लगाए और इस नारे के लिए निकले कि हमें मीरास में हमें हिस्सा मिलना चाहिए, जायदाद में हिस्सा मिलना चाहिए, हक महर मिलना चाहिए, और जो औरतों पर तशद्दुद किया जा रहा है वो नहीं होना चाहिए, और गैरत के नाम पर कत्ल ना हो, ये तमाम वो बातें जो हमारे मुआशरे में है मुख्तलिफ जगहों पर, तो इसके लिए आवाज़ उठाए, हम सब उठाएं, बल्कि मेंबरों से भी आवाज़ उठे और असम्बली में भी ये आवाज़ उठे और इदारे वाले भी ये आवाज़ उठाए, हमारे गयूर मुसलमान भाई भी ये आवाज़ उठाए, ये उनका हक है। लेकिन ऐसे मुबहम और नाकाबिल समझने, नाअक्ल में आने वाले समझने वाले वो जुमले, और बिल्कुल जिसको मजहूल कहा जाता है कि मजहूल और मुबहम जुमले हैं, तो ये जुमले और ये इनकी आवाज़ ये बिल्कुल ऐसी है कि कानून भी उसको नहीं मानेगा, मुसलमान एक गैरतमंद भी उसको नहीं मानेगा जो इस्लाम वाला है, ईमान वाला है, कुरान वाला है। हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु, एक मामला चला, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं अल्लाह के रसूल, हम अपनी बीवी को देखे गलत काम पर और फिर उसके बाद दो गवाह लेकर आए, अल्लाह के रसूल मेरी गैरत ये गवारा नहीं करती, कुर्बान जाऊं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंत अग़युरुन नास, ए साद मैं तुझे जानता हूँ, तू बहुत बड़ा गैरत वाला है, गैरतमंद है, मेरा दिल अजीज है, मेरा सहाबी है, मेरा साथी है, पर ए साद सुन व अना अग़युरु मिनका, मैं तुझसे मोहम्मद मुस्तफ़ा ज्यादा गैरतमंद हूँ, ज्यादा गैरतमंद हो। तू ये बात करता है गैरत के सबक मुझे न सिखा, तुझसे ज्यादा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैरतमंद है। और वल्लाहु अग़युरु मिन्ना, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गैरत के क्या कहने, वो तो हम सबसे ज्यादा गैरतमंद है। तो मेरा भाई और दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये फिर कैसे बर्दाश्त करेगा? ये जिस्म मेरे अल्लाह का है, इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्जी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की चाहत से ये चलेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इख्तियार दिया है, लेकिन ये इख्तियार भी ऐसा है, कल क़यामत के दिन यही जिस्म फिर गवाही देगा, यही जिस्म के हमने जितने गुनाह किए, ज़बान को ताला लग जाएगा, हाथ भी गवाही देंगे, पाँव भी गवाही देंगे। तो हम ये जिस्म इस्तेमाल करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के मुताबिक, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक गुजारे, और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। तो मेरे भाई और दोस्तों, जहाँ तक मेरी आवाज़ जारी, मेरी माँ और बहनों, हम हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक तरीक़ों को अपनाएं, सीरत को अपनाएं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की चलने को, फिरने को, उठने को, बैठने को, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी देकर गए। फिर हमारा ये मुल्क ये अजीम मुल्क कलमे की बुनियाद पे बना है, इसके लिए बड़ी कुर्बानियाँ हैं। खुदारा इसमें ये इस्लामी कानून, इस्लामी निज़ाम, हम दुआएं करें अल्लाह रब्बुल से कि इसमें इस्लामी कानून हो और रियासत मदीना की तरह ये बन जाए, ये बन जाए। एक नारा तो लगाए रियासत मदीना का, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह इसको वजूद अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हुक्मरानों को भी हिदायत अता फरमाए, हमें भी हिदायत अता फरमाए, हक बात करने वाला बना दे, और हमारी माँ बहनों को जो उनके हुकूक हैं, जो राइट्स हैं, जो हक पर हैं, वो हुकूक उनको मिल जाए। मैं भी कोशिश करूँगा, आप भी कोशिश करें, कानून साजी भी हो, असम्बली में बात उठाई जाए कि उनको उनके हुकूक मिल जाए। लेकिन ऐसे मुबहम नारे और ऐसे बैनर्स पे लेकर आना कि हम तो इस्लाम वाले हैं। अगर तुम अमेरिका की सोच को लेकर आते हो, यहूदियत की सोच को, ईसाइयत की सोच को, हिंदुओं की सोच को लेकर आते हो, तो वहाँ पर जाओ, उनका एक कानून है, उस कानून के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो। ये मुल्क जो है इस्लाम की बुनियाद पे बना, कलमे की बुनियाद पे बना, ईमान की बुनियाद पर बना है। एक सहाबी आती है, और वो सहाबी कुर्बान जो उस पे उम्मे खुल्लाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो आती है, उसका बेटा मर गया। जब बेटा मर गया तो वो पर्दे में आई, हिजाब में आई। तो सहाबा ने कहा ये हिजाब में आई है, हालांकि इसका बेटा फौत हो गया है। तो वो तो सुन रही, वो कहने लगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझसे मेरा बेटा लिया है, मेरी हया मुझसे नहीं ली।
मेरी हया मुझसे नहीं ली। कुर्बान जो उन सहाबा पर, सहाबा की ज़िंदगी पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम एक ज़िंदगी उनको दे कर गए हैं। तो मेरे पास मेरा जितना है ये सब कुछ मेरे अल्लाह का है। मेरा दिल, मेरा जिस्म, मेरा फेफड़े, मेरा सब कुछ तो मेरे अल्लाह का है। मेरा माल, मेरी दौलत, मेरा सब कुछ तो मेरे अल्लाह का है। आवाज़ उठानी, ऐसी आवाज़ उठाओ। अगर एक मालदार है उसको हक हासिल है कि वो 4 बीवियां कर सकता है, बल्कि वो बेवाओं से शादी करे, बेवाओं से शादी करे। अगर उसकी एक बीवी है 3 और बेवाओं से शादी करे कि उसके माल में सिर्फ वो एक औरत हिस्सादार न बने, बल्कि मुआशरे की 3 औरतों को भी हिस्सा मिलना चाहिए। वो माल जो है जो कल इसने छोड़ के जाना है वो एक औरत के नाम ना करे, बल्कि वो 4 औरतों के नाम हो जाए, तो हमारा मुआशरा खुद बहुत ठीक हो जाएगा। हमारी माएँ बहनें जो फैक्ट्रियों में काम करती है और गुलाम बन के काम कर रही होती है और सैकड़ों के हिसाब से मर्दों की खिदमत कर रही होती है, मजबूरी के तहत है, वो भी हमारी माएँ बहनें मजबूरी के तहत है, लेकिन उन आवाज़ ऐसी उठाएं कि ये हमारी माएँ बहनें अंधा घर में रहेंगी और मर्द बाहर जाकर कमाएंगे, और उनको थोड़ा कमाएं तो हमारी माएँ बहनें उस पर सब्र करेंगी और शुक्र अदा करेंगी और घर से बाहर नहीं निकलेंगी। अपनी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के मुताबिक, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के हुक्म के मुताबिक गुजारेंगी। उसके लिए मैं भी कोशिश करूँ, आप भी कोशिश करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ भी करें कि ये हमारा मुल्क खूबसूरत आज़ीम मुल्क पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पे बना है। हमारी फौज बड़ी ग़यूर है। यहाँ का हर एक मुसलमान बड़ा गैरत वाला है, इस्लाम वाला है, कुरान वाला है, ईमान वाला है। और यहाँ पे सिर्फ कुछ औरतों की बात नहीं है, सैकड़ों औरतों की बात नहीं है, यहाँ करोड़ों मुसलमानों की गैरत का सवाल है, ईमान का सवाल है, इस्लाम का सवाल है। तो खुदारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त डील तो देता है, पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पकड़ जब आती है तो वो इज्तिमाइयत के तौर पे आती है। अब देखो बारिश जब होती है तो झोंपड़ियों वालों का क्या कसूर है, उनकी झोंपड़ियों के अंदर पानी चला जाता है। ये ऐसे मकानात जिनके पक्के नहीं है, कच्चे मकान है, क्योंकि हमारा मुल्क में ऐसे लोग भी हैं जो गरीब तबका बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो उसमें क्या है कि उनके घरों में वो पानी चला जाता है। क्या वो ये चाहते हैं कि इन सर्दी में भी और गर्मियों में हमारे घर के अंदर पानी आ जाए और हमारी झोंपड़ियाँ जो है वो सारी की सारी गीली हो जाए और हमारे लेटने का सारा सामान वो भी गीला हो जाए? वो तो ये नहीं चाहते ना। लेकिन इसके बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बारिश बरसाता है, वो अल्लाह की एक रहमत है। लेकिन उसमें इज्तिमाइयत ऐसी होती है कि लोगों को नुकसान भी पहुंचता है और फायदा भी पहुंचता है, पर वो जिनको नुकसान पहुंचता है वो सब्र करते हैं। अल्लाह सब्र का बदला दुनिया में भी देता है और सब्र का बदला तो जन्नत है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कानून है, एक फितरत है। लेकिन जब आज़ाब आता है फिर वो इज्तिमाइयत के तौर पे आता है, यानी कि जिस पर आज़ाब आ गया वो नेक लोग थे वो बच जाएंगे, फिर उसमें नेक भी शुमार हो जाते हैं और बुरे भी शुमार हो जाते हैं। अल्लाह नेकों को बदला दे देता है दुनिया में भी आखिरत में भी, और जो गुनाहगार होते हैं उनकी दुनिया भी तबाह और आखिरत भी तबाह। तो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज्तिमाइयत के तौर पे हम तौबा कर ले। नेक लोग जितने हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं फरमाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हुक्मरानों को भी हिदायत अता फरमाए। हर एक कलमा को जो ला इलाहा इल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाला है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत के तोफ़ैल मेरी आपकी जिम्मेदारी है हर एक मुसलमान को कलमे की दावत दे। हर एक मुसलमान को जो ईमान वाला है कलमे की तलकीन बार बार करे कि मैं और आप दुनिया में आए हैं, वो कलमे की बुनियाद पे आए हैं कि हम दूसरों तक कलमा पहुंचाएंगे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत ख़त्म है, अब किसी नबी ने नहीं आना। तो मेरी आपकी जिम्मेदारी क़यामत तक आने वाली तमाम इंसानों की जिम्मेदारी है कि अपने मुसलमान भाई को याद दहानी कराए कि हम मुसलमान हैं, कलमे के नीचे ज़िंदगी गुजारेंगे। नमाज को कभी क़ज़ा न करें, हमारी माएँ बहनें नमाज को क़ज़ा न करें। मैंने पहले भी बताया कि एक नेक औरत 1000 नेक मर्दों से अफजल है, और एक बदकार औरत, बदकिरदार औरत वो हज़ारों बदकिरदार मर्दों से बदतर है। और राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह, देखो सदियों बाद में अगर आपके सामने उनका जिक्र कर रहा हूँ तो क्यों कर रहा हूँ कि वो बहुत नेक और पासा औरत थी, बहुत ही ज्यादा नेक औरत वो राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह। उनका काम क्या होता, रात का वक्त होता, इख्तिसार से बताता हूँ, रात का वक्त होता, खावन के पास आती और कहती मेरे लिए कोई खिदमत है। कोई खिदमत होती तो वो पूरी कर देती, ना होती तो फिर राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाती मुझे इजाज़त है। वो
کہتے بالکل اجازت ہے. رابعہ ہوتی اور اس کا خدا ہوتا، رابعہ ہوتی اس کا مسلح ہوتا، ساری رات مسلح پہ گزر جاتی. اختصار سے بتا رہا ہوں، جب وہ فوت ہو گئی تو خاتمہ کو خواب میں آئی اور خاتمہ نے کہا کیا معاملہ ہوا؟ کہا فرشتے آئے، مجھ سے پوچھا تمہارا رب کون ہے؟ رب کا. میں نے کہا اچھا رب کے بارے میں پوچھتے ہو؟ جس رب کو 40 سال تک دنیا میں نہ بولی، 4 فٹ زمین کے اندر آ کر کیسے بھول جاؤں گی؟ اب کیا معاملہ ہوا؟ اب اللہ رب العزت نے مجھے جنت عطا فرما دی ہے. تو نیک عورت. اور رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا جب خاوند فوت ہو گیا تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جیسے محدث اور مفسر اور مجاہد کیا کیا القابات ان کے لیے لاؤں، تو وہ آئے اور کہا رابعہ مجھ سے نکاح کر لو. کہا اور رابعہ خوبصورت نہیں تھی، رابعہ خوبصورت نہیں تھی، وہ بالکل کالی اور غلام تھی، اور غلام کے پاس ہوتا ہے کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا، نہ حسن نہ جمال. اور غلام تھی، اس کے پاس تو پیسہ بھی نہیں تھا، اور اس کے باوجود ایک اور بات کہ وہ بانجھ تھی، بچوں کے قابل نہیں تھی، بچوں کے قابل نہیں. میں اور آپ اپنے بیٹے کے لیے اگر رشتہ کرتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں کہ وہ حسن والی ہو، جمال والی ہو، مال والی ہو، اور حدیث بھی ہے. اور پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اولاد والی ہو، ان میں ایک کوئی بھی خوبی نہیں. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ آئے، رابعہ مجھ سے نکاح کر لو. کہا نکاح کرتا ہوں، پہلے میرے سوالوں کا جواب دو. کہا پوچھو. کہا مجھے یہ بتاؤ میں کب مروں گی؟ کہا یہ مجھے نہیں پتا، اختصار سے بتا رہا ہوں، بہت اختصار کے ساتھ. کہا اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ جب میں قبر میں جاؤں گی مجھے قبر کا عذاب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کہا یہ بھی نہیں پتا. کہا لوگوں کو سیدھے اعمال نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا، کسی کو بائیں ہاتھ میں ملے گا، مجھے نام اعمال جو ہے دائیں ہاتھ میں ملے گا کہ بائیں ہاتھ میں ملے گا؟ کہا رابعہ یہ بھی مجھے نہیں پتا. اچھا یہ بتاؤ لوگ پل صراط پہ گزریں گے تو کچھ گر جائیں گے، کچھ پار کر جائیں گے، میں گر جاؤں گی یا پار کر جاؤں گی؟ کہا یہ بھی مجھے نہیں پتا. اچھا یہ بتاؤ میں جنت میں جاؤں گی یا جہنم میں جاؤں گی؟ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمان لگی یہ بھی مجھے نہیں پتا. تو وہ فرمان لگی تم چلے جاؤ، تم چلے جاؤ، جب تمہیں سوالوں کا پتہ ہی نہیں ہے تو چلے جاؤ، میں نے موت سے پہلے موت کی تیاری کرنی ہے، قبر سے پہلے قبر کی تیاری کرنی ہے. تو عورتیں تو وہ بھی تھی. تو میری ماں اور بہنوں، ہم زندگی گزارے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی، اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی، ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی، اما حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی صحابیات ازواج مطہرات جتنے ہیں ان کے مطابق، ان کی زندگی کے مطابق میں آپ زندگی گزارے. کل قیامت کا دن ہوگا جب لوگ پل صراط سے گزر رہے ہوں گے، اعلان ہوگا اے نبیو نظر جھکاؤ، اے ولی، اے صحابہ نظر جھکاؤ، اے ولیو نظر جھکاؤ، اے تابعین، تبع تابعین، سب صالحین، کتب، ابدال، سارے مؤمنین مؤمنات سب نظر جھکاؤ. ارے کیا ہو گیا؟ ارے فاطمہ بنت محمد گزر رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اما فاطمہ جب دنیا سے رخصت ہو رہی تو فرمانے لگی ارے میرے جب جنازہ اٹھے تو جنازے پہ ایسے ایک ڈولی سی بنا لینا، وہ اس پر کپڑا ڈال لینا کہ کسی غیر محرم کی نظر بھی میری میت پر نہ پڑے، میت پہ نہ پڑے. تو اما فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ واحد ایسی ہستی ہے جن کے چہرے کو یا علی المرتضیٰ نے دیکھا یا محمد مصطفیٰ نے دیکھا ہے. تو کل قیامت کا دن ہوگا، پھر یہ اعلان بھی ہوگا نظر جھکاؤ، فاطمہ بنت محمد گزر رہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو میری ماں اور بہنوں اور جتنے بھی میری آواز کو سن رہے ہیں اور بات کو سن رہے ہیں، مجھ سے یہ گزارش ہے خدا را ہم خلاف نہیں ہیں، ہم خلاف نہیں ہیں، یہ ہماری قوم کی مائیں بہنیں ہیں. خدا را یہ بیہودہ الفاظ، یہ بیہودہ بینرز اور یہ بیہودہ جملے، یہ عورت کا مقام نہیں ہے بلکہ اس کی عزت کو پامال کیا جا رہا ہے. اسلام نے عورت کو بہت ہی عظیم مقام دیا، بہت بڑا مقام دیا ہے کہ اپنے والدین کو دیکھو، اللہ ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. میاں بیوی ایک دوسرے سے مسکراتے ہیں اور ہاتھ ملاتے ہیں، اللہ ان کے گناہوں کو ہاتھوں کے نیچے سے سارے کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. وہ دونوں مسکراتے ہیں، اللہ رب العزت کو دیکھ کر ان پر رحمت کی بارش برساتا ہے. بہت زیادہ فضائل ہیں، بہت زیادہ فضائل ہیں، لیکن اختصار سے آپ کو بتا رہا ہوں، اختصار سے کہ جمعے میں نے تفصیلی گفتگو کی ہے، ابھی اختصار سے آپ کو خلاصے کے طور پہ بتا رہا ہوں کہ خدا را ہم توبہ کریں، اپنے گناہوں سے اجتماعی طور پر ہم توبہ کریں. اللہ رب العزت ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، افواج پاکستان کی حفاظت فرمائے. جہاں بھی مسلمان آباد ہیں اللہ رب العزت ان کی عزت، مال، جان، آبرو کی، ایمانوں کی حفاظت فرمائے. مظلوم مسلمانوں کی اللہ مدد اور نصرت فرمائے. اور ایسے جو لوگ آ رہے ہیں جو
جو اسلام کے دشمن ہیں، ایمان کے دشمن ہیں، مسلمانوں کے غیرت کے دشمن ہیں، ملک کے پاکستان کے دشمن ہیں، اور ان کی معیشت کو تباہ کیا جا رہا ہے، کرنسی کو گرایا جا رہا ہے، اور جتنے معاملات ہیں جو ملک پاکستان کو نقصان دے رہے ہیں، اللہ رب العزت کو ہدایت عطا فرمائے۔ ہدایت کے قابل نہیں، اللہ رب العزت ان کو ملک پاکستان سے ان کی حفاظت فرمائے اور ان کو نیست اور نابود فرما دے کہ ہمارے ملک میں یہ بڑی قربانیوں سے آیا ہے، اس پہ بڑے غیور ہمارے بھائی رہتے ہیں، ہماری بڑی غیرت مند مائیں بہنیں رہتی ہیں جو اپنی غیرت کے لیے، ایمان کے لیے، اسلام کے لیے، قرآن کے لیے، ختم نبوت کے لیے، صحابہ کے ناموس کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے، اور ملک پاکستان کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ ملک پاکستان کا ہر ایک ایمان والا، اسلام والا، قرآن والا وہ ایک سپاہی ہے، اور ایسا سپاہی ہے کہ وہ فوج کے شانہ بشانہ پیچھے کھڑا ہے، فوج کو کہتا ہے تم تو ہمارے نگران ہو، اور تم تو ہمارے پاسبان ہو، تم تو سرحدوں کی حفاظت کرنے والے ہو، قربان جو یہ سرحدوں کی حفاظت کرنے والے۔ اللہ رب العزت ان کے دن کو روزے میں شمار کرتا ہے، اور رات کے پہرے کو اللہ تہجد میں اور نوافل ذکر اذکار میں شمار فرماتا ہے۔ وہ تو کہتے ہیں ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، تمہیں جانے کی ضرورت نہیں، ہم ایمان والے، اسلام والے، غیرت مند مسلمان ہیں۔ ہم انشاءاللہ العزیز اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر ایسا کوئی وقت آیا تو ہم ایمان والے ہیں، اسلام والے ہیں، تم ہمارے ایمان کو ختم نہیں کر سکتے، ہمارے غیرت کو ختم نہیں کر سکتے، ہمارے ایمان کی جذبے کو، اسلام کی جذبے کو ختم نہیں کر سکتے۔ ہماری ماؤں بہنوں کے سامنے تم جتنے یہ بینرز بھی لے آؤ، ان کے ایمان کے جنازے تم نہیں نکال سکتے، جتنی بھی کوشش تم کر لو، اللہ انشاءاللہ العزیز تمہیں اس کوشش میں ناکام کرے گا۔ تو خدا حکومت سے بھی اپیل ہے، اور غیرت مند مسلمانوں سے بھی اپیل ہے کہ اپنی ماؤں بہنوں کو ہم دین سکھائیں، ہم نے دین سے دور رکھا ہوا ہے، نفرتوں کو ختم کر دے، چاہے کوئی پٹھان، پنجابی، بلوچی، سندھی ہے، بروئی، ڈچ، فرانسیسی ہے، جس زبان، جس نسل، جس شکل کا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والا ہے، مسلمان کا بھائی ہے، اسے سینے سے لگائے، حضور علیہ السلام کے مبارک طریقوں پر زندگی گزارے، چاہے کوئی بریلوی ہے، چاہے کوئی دیوبندی ہے، لذیذ ہے، پٹھان ہے، پنجابی، بلوچی، سندھی ہے، جس نسل کا بھی ہے، جس شکل کا بھی ہے، وہ حضور علیہ السلام کا امتی ہے، ایمان والا، قرآن والا، اسلام والا ہے، وہ ہم سب کا بھائی ہے، مسلمان کا بھائی ہے۔ تو مسلمان کے خیر خواہ بنو، ملک پاکستان کے خیر خواہ بنو، ایمان والے ہو، اسلام والے ہو، قرآن والے ہو، تو اللہ رب العزت کے حکم کو حضور علیہ السلام کے مبارک طریقوں پر پورے کرنے والے ہم بنے، اللہ رب العزت کے عذاب کو دعوت نہ دے، اور اجتماعی طور پر ہم سب توبہ کریں۔ میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی ایک بار کہہ دو، اے اللہ ہم سب کی توبہ، اے اللہ ہم سب کی توبہ، اے اللہ ہم سب کی توبہ، اللہ ہم سب کی توبہ کو قبول فرما، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری ماں بہنوں کی جائز حاجات، جائز خواہشات، جائز مقاصد کو پورا فرما، جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں یا اللہ ان کے فرشتوں کا تو غیب سے اچھے رشتوں کا یا اللہ تو بندوبست فرما، جو ہمارے بھائی پریشان ہیں رشتوں کی وجہ سے، ہماری مائیں بہنیں جو پریشان ہیں رشتوں کی وجہ سے، اللہ ان کی اولادوں کو بہترین رشتوں کا بندوبست فرما، جو بے گھر ہے اللہ تو ان کو اپنا گھر عطا فرما، جو بے روزگار ہے اللہ تو ان کو روزگار عطا فرما، اور یا اللہ ملک پاکستان کی تو حفاظت فرما، افواج پاکستان کی تو حفاظت فرما، ہر ایک مسلمان کلمہ گو کی عزت، مال، جان، آبرو کی، ایمان کی تو حفاظت فرما۔ اللہ رب العزت دعا ہے جو کہا سنا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to